बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ग्रानो कदरमनो कतन को प्रोग्राम बेवर रिपोर्ट सरस्तासु कुर्बानी कमल उस्मानी ओजल बेस्तास पदरुन खिदमत के हाजिर दे कदरमनो कतन को संग जिता सु वक्त पोख गोरे पे प्रोग्राम बेवर रिपोर्ट के जम हमेशा कोशिश हुई द जिंद दिलाने लाहौर द दे खार हाल अहवाल तासु तखकारो को दी कि मिश्तउलस दागवी बंजवाक तासु तखकारो को दागवी द जवन सर तड़ले मसले खारो को दे सरा द लाहौर खार तारीखी कम हैसियत चे आगा तासु तखकारो को कदरमनो कतन को नन हम जमा कोशिश दे च लाहौर खार चूंकि दा तारीखी खार दे पदी के ज़्यादा तारीखी मकामात मौजूद दी वरसरा दे खार के द ठोड़ न लुई कम म्यूजियम च कम दे आगा हम दलता मौजूद दे पदी म्यूजियम के दनना द पाकिस्तान कम कल्चरल और नेशनल हेरिटेज चे दे कम वरसा चे दागे यो शमेर पलु शमेर के दलता चिकम दी पनपारे दलता पेंटिंग्स मुजस्समे और लुई आसार दलता मौजूद दी जमानन कोशिश थे चिनन तास्ता द लाहौर दा लुई म्यूजियम चे दे पद दे सेलो कम पता सुबाने उनन तास्तो खम के पदी म्यूजियम के दनना द पाकिस्तान कम कल्चरल और नेशनल हेरिटेज दे दागे हवाले सर कम मालूमाती सीजुना कम पेंटिंग्स कम तस्वीरुना वरसरा कम आसार कम पनफारे कम नवादिरात प्राते दी नागा तास्तो खैम जमा कोशिश दे जिनन तासो गर्जो मा पदे म्यूजियम के दनना तदी म्यूजियम तारीखी कम अड़ा हैसियत चे दे आगा हम तास्तो खैमा और दे सरा दे के दनना चिकम सप्राते दी आगा हम तास्तो खैम द प्रोग्राम बाकायदा आगाज को म्यूजियम त दनना नजम और पदे के दनना चिकम सप्राते दी आगा तासो त खैमा राजे मुसरा जी कदरमनो कतन को दावज़ द लाहौर म्यूजियम एडिशनल डायरेक्टर साहिबा नौशाबान जो दफ्तर के मौजूदी में दागवी सरा लग दे अजायबगर पर हवाले से खबर यात्री कुछ दे कम तारीखी हैसियत पखपल दे अजायबगर दे पदे की दनना द कम सिविलाइजेशन आसार प्राते दी कम नवादिरात प्राते दी वरसरा कम तस्वीरी सीजुना प्राते दी कम पेंटिंग्स प्राते दी पागे हवाले से लग मालूमात अखलुन दागे न पस बेजम कोशिश थे चतासो पदे अजायबगर क्यों गर्जो। अस्सलाम वालेकुम मैडम। वालेकुम सलाम मैडम। सबसे पहले तो ये बता दीजिए कि ये लाहौर म्यूजियम कब से कायम है और इसमें किस किस सिविलाइजेशन के आसार पड़े हुए हैं? लाहौर म्यूज़ियम 1894 से इस बिल्डिंग में मौजूद है और ये पाकिस्तान का सबसे पुराना, सबसे पहला और सबसे बड़ा म्यूज़ियम है और ये अपनी कलेक्शन के एतबार से न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि तमाम दुनिया में मशहूर है। स्पेशली गंधारा, मिनिएचर पेंटिंग्स, कॉइन्स एंड इंडस के हवाले से। तो इंडस तो खैर अभी हमारा निखर के आया है, लेकिन ये जो तीन बेसिक कलेक्शंस हैं हमारी, कॉइन्स, गंधारा एंड मिनिएचर पेंटिंग्स, ये पूरे वर्ल्ड में हमारी मशहूर हैं। और जिस सेक्शन में आप बैठे हैं ये कॉइन सेक्शन है और कॉइन सेक्शन इस एतबार से बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि इसमें पूरे अजायब घर की जो कलेक्शन है उसका 70% जो ज़ख़ीरा है वो कॉइन्स पे मबनी है। और इस कॉइन्स की हमारे पास 3 वेल डॉक्यूमेंटेड कैटलॉग्स हैं जो ब्रिटिशर्स ने ही बनाई थी। मुग़ल कॉइन्स हैं, इंडो बैक्ट्रियन कॉइन्स हैं और दुरानी कॉइन्स हैं। और अनफॉर्चुनेटली जो ब्रिटिशर्स जब चले गए तो उसके बाद हमारे इस ज़ख़ीरे में कुछ बहुत ज़्यादा इजाफ़ा नहीं हुआ। तो इसका जो क्रेडिट मैं देती हूँ वो ब्रिटिशर्स को देती हूँ कि जिस रूम में मैं बैठी हूँ और जिस पे मैं काम कर रही हूँ, रिसर्च कर रही हूँ और हमारे जितने ऑफिसर्स रिसर्च कर रहे हैं तो ये ज़्यादातर जो है वो ब्रिटिश गवर्नमेंट की मेहरबानी है जब वो यहाँ पर थे। तो लाहौर जो है, लाहौर तारीखी हैसियत से बहुत ज़्यादा रिच है और यहाँ पे बहुत सारे आसार अभी भी जगह जगह पे वो निकलते हैं, मिलते हैं। तो इस हवाले से लाहौर म्यूज़ियम का कोई किरदार है जो बाहर से मिशंस आते हैं या जो बाहर से डेलीगेशंस आते तो उनको वहाँ तक जाने में जो उसके माहिर आते हैं, कोई किरदार अदा करता है लाहौर म्यूज़ियम? बिल्कुल। लाहौर म्यूज़ियम का जो रेट है विजिटर्स का वो बहुत ज़्यादा है और ये 9/11 के बाद फॉरेनर्स थोड़े से कम हुए हैं, वरना उससे पहले आप यहाँ पर इतनी भीड़ होती थी फॉरेनर्स की। स्पेशली जो हमारे पास फास्टिंग बुद्धा है उसको देखने के लिए लोग आते हैं, लेकिन हमारे लोकल विजिटर्स बहुत ज़्यादा हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली अभी तक हमारे अपने लोगों में इतनी अवेयरनेस नहीं है अबाउट द कलेक्शन एंटिक्विटीज़। तो वो जस्ट एक जो वो किला देखने जा रहे हैं, चिड़ियाघर देखने जा रहे हैं तो साथ वो म्यूज़ियम भी देख लेते हैं।
तो मेरी ये विश है कि जैसे फॉरेनर्स आते हैं तहकीक करने की नुक्ता नज़र से, स्टडी करने की नुक्ता नज़र से, तो हमारे लोगों में भी ये अवेयरनेस आनी चाहिए कि वो आके देखें तो सही कि हमारे पास कितना बड़ा ज़ख़ीरा मौजूद है। कल्चरल के हवाले से पाकिस्तान बहुत ज़्यादा, इसमें बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है। पाकिस्तान के हर सूबे का अलग अलग कल्चर है और आप देख रहे हैं कि जिस तरह दुनिया डेवलप हो रही है, हम अपने कल्चर, सारे सूबे तकरीबन अपने कल्चर को आहिस्ता आहिस्ता वो खो रहे हैं। हाँ, तो इस हवाले से लाहौर म्यूज़ियम ने जो पाकिस्तान के कल्चर्स है उस हवाले से कोई उनने सेव किया है यहाँ पे कुछ पाकिस्तान के जो सकाफती नवादिरात है या वो चीज़ें जो है? जी बिल्कुल, हमारे पास जो एथनोलॉजिकल कलेक्शन है वो गैलरी एक हमारे पास है, अभी उसको हम रीडिज़ाइन कर रहे हैं, तो इसलिए आपको इतना बहुत ज़्यादा, जब आप मूवी बनाएंगे तो आपको पता चलेगा। इसमें हमारा जो आपका एरिया है, हमारा खैबर पख्तूनख्वा जो एरिया है वो बहुत रिच है गंधारा के हवाले से भी, क्योंकि सारा गंधारा तो वही है, और दूसरा उनकी वो जो एम्ब्रॉयडरी है, उनका रहन सहन है, इसी तरह सिंध के लोगों का जो अंदरूनी सिंध के लोग हैं उनका रहन सहन है, पंजाबी लोगों का रहन सहन है, तो वो सब हमने एक गैलरीज बनाई हुई है जो हमारी एथनोलॉजिकल कलेक्शन कहलाती है। तो वो गैलरी अभी हमारी इन प्रोसेस है, हम दोबारा से उनको री इस्टेब्लिश करने की कोशिश करें। मैडम ये बता दीजिए, चूँकि लाहौर जो है, लाहौर एक बैनुल-अक़वामी शहर है और यहाँ पे फॉरेनर्स बहुत ज़्यादा आते हैं, लेकिन हमारे जो नॉर्दर्न एरियाज़ है या जो खैबर पख्तूनख्वा है वहाँ पे फॉरेनर्स जाने से थोड़े से हिचकिचाते हैं, वो जाते नहीं है इतने खुशी से। लेकिन वो इलाका है जो ये ख़ासकर सवात की मैं बात करूँगा, वो बहुत ज़्यादा रिच है गंदहारा तहज़ीब के हवाले से, और आजकल वहाँ पे वो गंदहारा तहज़ीब जो उसके आसार है या जो उसकी आबादी है पुरानी, उनके वो जो है आहिस्ता आहिस्ता वो ख़त्म हो रही है, लोग जो इसकी खुदाइयाँ कर रही है। इस हवाले से आप क्या कहेंगे? लाहौर का जो म्यूज़ियम है, क्या वो पेशावर का म्यूज़ियम या स्वात का जो म्यूज़ियम उनके साथ कोई कोऑर्डिनेशन करती है इस हवाले से, ताकि ये पार्टनर्स को वहाँ पे रसाई दी जाए और ये जो है ये चीज़ ताकि इसको रोका जा सके जो आहिस्ता आहिस्ता ख़त्म होने जा रहा है? जी, जो गंधारा जितनी भी कलेक्शन है हमारे पास, तो ये खैबर पख्तूनख्वा क्या स्वात और इस एरिया से आई है, जो बुद्धिस्ट साइट्स हैं, जो गंधारन साइड है वहीं से आई है। और जहाँ तक ताल्लुक़ है विज़िटर्स का कम होने का, तो वो मेरा ख्याल है कि वो जो एक पूरे मुल्क में दहशतगर्दी की फ़िज़ा कायम है, उस हवाले से मे बी फॉरेनर, मैंने आपको बताया ना, यहाँ पर भी बहुत कम हो गए हैं। तो जो पेशावर म्यूज़ियम है वो गंधारा कलेक्शन के एतबार से नंबर 1 है, और इसी तरह स्वात में भी जगह जगह आप देखें तो सबसे अच्छी कलेक्शन तो उन्हीं लोगों के पास है, और हमारे पास भी जो कलेक्शन है वो भी हमारी वहीं से आई हुई है। अच्छा मैडम, इस म्यूज़ियम में कितनी गैलरीज है? इस म्यूज़ियम में 17 गैलरीज है, और इस वक्त हमारी कॉइन गैलरी जो है वो इन प्रोसेस है। पिछले टर्नोवर में वो गैलरी डिमोलिश कर दी गई थी, लेकिन वो बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि पेशावर यूनिवर्सिटी में भी आर्कियोलॉजी पढ़ाई जाती है, तो उसमें एक सब्जेक्ट है न्यूमिस्मेटिक्स, और इसी तरह खैरपुर यूनिवर्सिटी, पंजाब यूनिवर्सिटी, कराची यूनिवर्सिटी। तो अनफॉर्चुनेटली इस सब्जेक्ट के बच्चों को कॉइन्स देखने को नहीं मिलते, तो ज़्यादातर बच्चे अगर वो फेल होते हैं तो इस सब्जेक्ट में होते हैं। तो हमारे पास वो गैलरी थी, तो वो बड़ी इंफॉर्मेटिव थी स्टूडेंट्स के लिए, और वो जब भी पेशावर से ख़ास तौर पे जब भी वो स्टूडेंट्स आते थे तो मैं उनके लिए स्पेशल लेक्चर का अरेंज करती थी, ताकि उन बच्चों को कॉइन दिखाती थी, उनको समझ आती थी। तो वो बहुत ज़्यादा डिमांड थी पब्लिक की और स्पेशली स्टूडेंट्स की। और आपने देखा होगा कि बड़ी चहल पहल है, और हमारी एग्जीबिशंस भी लगी हुई हैं और गैलरीज भी खुली हुई हैं। तो वो एक नई बड़ी खूबसूरत कॉइन गैलरी इंटरनेशनल स्टैंडर्ड की री इस्टेब्लिश करवा रहे हैं, जिस पे काम जारी है। तो इंशाल्लाह जुलाई या अगस्त में हम उसकी ओपनिंग कर देंगे। थैंक यू मनना कदरमनो कतुन को तासो द मैडम एडिशनल डायरेक्टर साहिब बचदा द लाहौर म्यूजियम दागी खबर या तरे तासो आवरे दे देखिए 17 गैलरीज दी मुख्तलिफ ज़ेबानी पकी कम द पाकिस्तान कल्चरल हेरिटेज दे या कम नेशनल हेरिटेज दे दागी मुख्तलिफ सीजन पदे के प्राती ज़ेबानी मुख्तलिफ गैलरीज दी जमन कोशिश दारे चितासु मख की बूजू पदा गैलरीज की तासु गर्जू दगल तकम तस्वीरों न लगी दिल याद नजरिए पाकिस्तान हवाले से रहूँ पदे के डेर ज़्यादा सीजन प्राती तस्वीरों न प्राती दगरंगे यो तारीख दलता महफूज दे वर सर द गंदहारा तहजीब कम ची द खैबर पख्तूनख्वा खासकर द स्वात इलाका दागे न डेर ज़्यादा चिकम तमना दवाल तडीर ज़्यादा दगा सिविलाइजेशंस आसार चिकम दे मुंदले की
دغه حواله سره لاهور میوزیم خپل کردار ادا کوي او په دې لاهور میوزیم کې چې کم د ګندهارا تهذیب کم آثار پراته دي نو د خیبر پښتونخوا نه راغلي دي. قدرمنو کتونکو زما کوشش دی مخکې زما په دې میوزیم کې ګرځم او دلته چې کم ګیلریانې دي د هغې سیل هم په تاسو باندې کوم او د هغې حوالې سره تر کومې حده پورې چې ممکنه وي نو تاسو ته د دې معلومات درکو. خو اوس پروګرام کې وخت شوی دی وړې شاندمې د ماخلو د مینه پس واپس راځو موږ سره اوسئ. قدرمنو کتونکو د مینه پس یو ځل بیا تاسو خپل پروګرام بیو رپورټ کې هرکلی وایم. د لاهور د تاریخي میوزیم کې موجود یم. دلته چې کم د ګندهارا تهذیب حوالې سره کم نوادرات پراته دي یا کم معلومات دي دلته کم آثار دي د هغې حوالې سره د لاهور میوزیم د نماینده تابش ارسلان به زما سره موجود دی. د سره خبرې اترې کوو چې د ګندهارا تهذیب تاریخ څه دی او د دې سره سره دلته په دې کې د دې کم آثار پراته دي ځای په ځای باندې په دې کې په دې حوالے سره خبرې کوو. السلام علیکم. वालेकुम सलाम. ताबिश भाई, सबसे पहले तो ये जो मैप लगा हुआ है ये बताएं कि गंदहारा तहजीब की तारीख क्या है और ये मैप इसमें आपने क्या दिखाया यहाँ में? एक्चुअली ये जो मैप है ये अखमीनियन एम्पायर का मैप है. इसके तकरीबन 42 प्रोविंसेस थे और 42 प्रोविंसेस में एक प्रोविंस का नाम था गंधारा प्रोविंस जो कि आजकल पाकिस्तान में और उसमें जो उनसे शहर शामिल थे उसमें पेशावर, स्वात, बनीर, टेक्सला, चारसदा, मर्दा ये एरिया सारे इस गंधारा प्रोविंस में शामिल थे. और इसके अंदर जो आर्ट डेवलप हुई उसे हम कहते हैं गंधारा आर्ट, द बुद्धिस्ट आर्ट. और इसके अलावा ये जो आपको एरोस नज़र आ रहे हैं ये एरोस बेसिकली फुट स्टेप्स हैं अलेक्जेंडर द ग्रेट के फ्रॉम ग्रीक टूवर्ड्स गंधारा. और आपको पता है कि अलेक्जेंडर अपने साथ ग्रीक इन्फ्लुएंस भी गंधारा में लाया जो कि हमें कॉइन्स पे और स्कल्पचर्स पे और एंटीक्विटीज़ पे गंधारा पे से मिलते हैं. अच्छा, यहाँ पे इसके जो आसार पड़े हुए जो नवादिरात पड़े या जो आपके पास मुजस्सिमे पड़े वो भी हमें दिखा दे गंदहारा तहजीब के हवाले से कि वो कहाँ का क्या है, उस हवाले से ज़रा हमें ब्रीफ कर दे. बुद्धिज़्म जो है बेसिकली एक ऑफ शूट है हिंदुज़्म की. दोनों मज़ाहब में बहुत सी चीज़ें सिमिलर हैं. उसी तरह एक जो चीज़ सिमिलर है पूनम जन्म, ठीक है ना. अब ये बिलीव किया जाता है कि बुद्धा तकरीबन 25 दफ़ा पैदा हुआ. 25 पैदाइश हैं बुद्धा की इन डिफरेंट शेप्स. कभी वो प्रिंस के रूप में पैदा होता है, कभी गॉड के रूप में पैदा होता है, कभी एलिफेंट के रूप में. तो ये जो हमारा पहला शो केस है ये हमें ब्रीफ करता है अबाउट द प्रीवियस बर्थ ऑफ बुद्धा, बुद्धा के जो पिछले जन्म हैं. और इनको हम जातिका स्टोरीज़ कहते हैं. जातिका स्टोरीज. जातिका स्टोरीज. अच्छा. और जैसा कि आपको मैडम ने बताया है कि पेशावर म्यूज़ियम में गंधारा की सबसे लार्जेस्ट कलेक्शन पड़ी है, लेकिन लाहौर म्यूज़ियम की कलेक्शन की जो अहम बात है वो ये है कि एक तो ये सेकंड लार्जेस्ट कलेक्शन लाहौर म्यूज़ियम के पास है. थर्ड बात ये है कि जो इसकी लास्ट बर्थ है 25th बर्थ वो हमारे पास कंप्लीट पड़ी हुई है इन शेप ऑफ जातिका स्टोरीज़ फ्रॉम हिज बर्थ टू हिज डेथ. और इसके अलावा जो एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है जो कि हमारे पास फास्टिंग सिद्धार्थ है जो कि पूरी दुनिया में आप कह लें कि यूनिक एग्जांपल है. इस तरह का रिफाइंड फास्टिंग सिद्धार्थ किसी मुल्क के पास नहीं है. और थर्ड इम्पॉर्टेंट बात जो है हमारी वो ये है कि हमारे पास सिकरी से एक स्तूप है और मिरेकल ऑफ सरस्वती. गंदहारा तहजीब के अलावा कौन कौन से सिविलाइजेशंस के आसार यहाँ पे पड़े? और हमारे पास गंधारे के अलावा हिंदू है, जैन है, इंडस है, इस्लामिक है. हमारे पास अभी रिसेंटली हमने सिख हेरिटेज के ऊपर भी एग्जीबिशन लगाई है. तो डिफरेंट मज़ाहिब के, डिफरेंट सिविलाइजेशन के हमारे पास वो भी हमें दिखाइए, हमारे जो नाजरीन हैं उनको दिखाइएगा. श्योर. قدرمنو کتونکو د لاهور میوزیم کې د ټولو نه انمول کومه مجسمه چې ده هغه هم دلته پرته ده. کومې ته چې فاسنګ سدارتا وایي
او د دې دلته چې دا کم تاریخ لیکلی دی نو دا په 2 سنچري AD کې دا چې کوم دا د خیبر پښتونخوا د مردان جمالګړۍ سیمې نه چې کوم دا هلته نه میلاو شوی دی. د هغې نه پس بیا دا په برټش دور کې د کم د پېښور میوزیم چې دی د هغې نه دلته لاهور میوزیم ته شفټ کړی شوی دی. په دې حوالې سره د تابش بھائی نے لږ معلومات لو. تابش بھائی یہ بتائیے گا کہ یہ جو مجسمہ ہے آپ کہتے ہیں یہاں پہ لکھا بھی ہے کہ یہ ایک انمول جو ہے مجسمہ ہے, اس کی سٹوری کیا ہے اس کے پیچھے؟ اس کی سٹوری یہ ہے کہ یہ جو لارڈ بدھا تھا یہ نیپال میں پیدا ہوئے, ایک پرنس فیملی میں پیدا ہوئے, لیکن یہ کہ انہوں نے 29 سال کی عمر میں اپنا لگژری جو لائف تھی وہ چھوڑ کے انہوں نے خدا کی تلاش میں یہ نکل کھڑے ہوئے اور 6 سال تک فاقہ کشی کی. تو جو فاقہ کشی کی حالت میں یہ بیسیکلی سلپچر ہے, اسے ہم فاسٹنگ سدھارتا. یہ جو مجسمہ ہے, مجسمے کی جو حالت ہے یہ بھی بہت ویک جو ہے وہ دکھائی گئی ہے اس میں, تو یہ اسی وہ جو عبادت کے لیے نکلا ہوا تھا یہ وہی چیز کو ظاہر کر دیتا ہے. یہ ان کی جو 6 سال کی فاقہ کشی کی حالت ہے یہ اس کو ظاہر کر رہا ہے کہ یہ بہت ویک ہو چکے ہیں. پھر فاقہ کشی کو توڑ کے انہوں نے توڑنے کے بعد انہیں نروان حاصل ہوتا ہے اور پھر وہ پراپر بدھا بنتے ہیں. کتنے حد تک یہ انمول ہے, آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ یہ اپنی نوعیت کا واحد آپ اسے کہہ لیں اسکلپچر ہے جو کہ صرف لاہور میوزیم کے پاس ہے. اس کے علاوہ ایک میرا خیال سے پشاور میوزیم کے پاس ہے لیکن وہ بہت فرجائل کنڈیشن میں ہے. لیکن لاہور میوزیم کے اسکلپچر کی خاص بات یہ ہے کہ جو بہت ہی ریفائن بنا ہوا ہے, اس میں اس کی ایک ایک وین آپ کو نظر آ رہی ہے. آرٹسٹ جو ہے اس کا وہ بہت ہی ہائیلی پروفیشنل آرٹسٹ ہے. تھینک یو. قدرمنو کتونکو دا د ګندهارا تهذیب کم آثار چې دلته پراته دي نو زه په دې حصه کې چې موجود یم دا د لاهور میوزیم هغه حصه ده په کم کې چې د ګندهارا تهذیب مجسمې د هغې آثار پراته دي. تاسو پکې دا وینئ ځای په ځای باندې ډېر زیات دي. زما کوشش دی چې د دې سره سره د ګندهارا تهذیب نه علاوه چې کم دلته کم آثار پراته دي هلته هم لاړ شو, هغه هم تاسو ته وښیو, نور هم تاسو په دې میوزیم کې وګرځو. دا خو تاسو وکته چې دا کم دلته انمول کومه مجسمه پرته ده د فاسټنګ سدھارتا, دا هم تاسو وکته دې حوالې سره تاسو خبرې اترې مو اورېدې. نور هم تاسو ته د دې په اړه معلومات درکو. خو پروګرام کې وخت شوی دی وړې شان دمې دماغ نو دمې نه پس واپس راځو. مونږ سره اوسئ. قدرمنو کتونکو دمې نه پس یو ځل بیا تاسو خپل پروګرام بیور رپورټ کې هرکلی وایم. د لاهور میوزیم کې موجود یم. زما کوشش دی چې زیات نه زیات په دې میوزیم کې دننه چې کومې فنپارې پرتې دي, په دې میوزیم کې دننه چې کومې مجسمې پرتې دي د هغې حوالې سره چې کوم سیویلایزیشنز دي د هغې چې کوم دلته نوادرات پراته دي یا کوم دلته تاریخ پروت دی په هغې حوالې سره تاسو ته زیات نه زیات معلومات درکو. قدرمنو کتونکو د بودا کم سیویلایزیشن کومه حصه چې د کم کې چې د بودا د حوالې سره کومې مجسمې پرتې دي دلته موجود یم او دلته دا د بودا نور یو 2 مجسمې لګېدلې دي. بالکل دواړه چې کوم دي هغه د یو بل نه لږې مختلفې دي. زما سره تابش بھائی موجود دی, د دې د ریسرچ شعبې چې کوم دی نو د هغې سره تعلق لري. د ده سره په دې حوالې سره خبرې اترې کوو چې آیا دې کې څه وجه ده چې که تاسو وګورئ نو دا بالکل د بودا یو مجسمه چې ده دا بالکل ساده ده, یو څادر یې اغوستی دی. خو ورسره که د بل خوا وګورئ نو دغه هم د بودا مجسمه ده, خو هغې جیولریز وغیرہ وغیرہ ورسره تاج په سر دی. نو په دې حوالې سره دوی سره خبرې کوو. تابش بھائی یہ بتا دیجیے گا کہ یہ بھی بودا کے مجسمے ہیں, لیکن یہ پہلا والا مجسمہ جو ہے یا جو وہاں پہ ہم نے دیکھا وہ مجسمے بالکل ایسے ہے جو سادہ ہے, ایک چادر اڑا ہوا ہے اور بیٹھا ہوا ہے عبادت کر رہے ہیں, یا جو مختلف اندازے مختلف جو ہم نے دیکھے مختلف اس کے جو ہے ڈیزائنز ہے. لیکن یہ جو ایک مجسمہ لگا ہوا ہے وہاں پہ جیولری بھی نظر آ رہی ہے, ساتھ تاج بھی نظر آ رہا ہے اور پورا کا پورا مجسمہ مختلف ہے. اس کے پیچھے کون سی سٹوری ہے؟ ایکچولی جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ بدھا جو ایک رائل فیملی میں پیدا ہوا تھا, ٹھیک ہے نا, 563 BC میں. تو جب ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ اس نے جولری پہنی ہے, اس کی مسکولر باڈی, اس نے اسٹچ کلوتھ پہنے ہوئے ہیں, اس کا مطلب ہے ہی از اے پرنس, اور ہم اس کو بدھی ستوا سدھارتا کہتے ہیں, ٹھیک ہے نا. اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ بدھا نے کوئی جولری نہیں پہنی ہوئی, ان اسٹچ کلوتھ پہنے ہوئے ہیں اور بالکل اس کا سمپل ہیئر ڈریس ہے اور سادگی اس میں اسکلپچر میں نظر آ رہی ہوتی ہے, اس کا مطلب ہے یہ نروان حاصل کرنے کے بعد کا یعنی کہ ایز اے فل فلیج پراپر بدھا شو کیا گیا. یہ ہماری تیسری گیلری ہے, 3rd گیلری, جس کو ہم کہتے ہیں, جس کا نام ہے ہندو جین اینڈ بدھسٹ گیلری, دا گیلری آف 3 ریلیجن. آپ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے
जैनिज़्म इज़ आल्सो अ रिलीजन विच इज़ कंटेम्प्रेरी टू बुद्धिज़्म। दोनों हम असर रिलीजन थे, लेकिन जो बुद्धिज़्म है उसको ज़्यादातर गवर्नमेंट्स ने, रूलर्स ने अडॉप्ट किया। ऑन द अदर साइड जैनिज़्म को ऐसा सरकारी छतरी नहीं मिल सकी। तो ये भी एक रीज़न थी कि बुद्धिज़्म जो है पूरी दुनिया में फैला, ठीक है ना। इसके अलावा जैनिज़्म में तकरीबन उनके जिस तरह इस्लाम में 1,24,000 पैगम्बर हैं, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी और सबसे इम्पोर्टेंट नबी हैं। इसी तरह जैनिज़्म में 24 पैगम्बर हैं और जो लास्ट उनका जो प्रॉफिट है उसका नाम है महावीरा, जो कि सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। इसलिए हमने फ़र्स्ट शोकेस में आपको महावीरा के स्कल्पचर्स नज़र आएंगे। अच्छा, ये जो शोकेस पड़ा हुआ है यहाँ पे, ये जो मुजस्सिमे, या आप इसकी बात कर रहे हैं? इनकी बात। तो इसकी जो है ये कौन कौन से मुजस्सिमे हैं, और इसमें भी कोई ऐसा मुजस्सिमा है कि वो सबसे ज़्यादा अनमोल हो, वो भी ज़रा हमें दिखा दीजिएगा। नहीं, ये जितने भी स्कल्पचर हैं ये महावीरा के स्कल्पचर हैं जो कि लास्ट प्रॉफिट थे जैनिज़्म में। और आपको जैसा कि पता है कि बुद्धिज़्म ज़्यादा स्प्रेड हुआ है इसकी कंपेयर टू जैनिज़्म, इसलिए इसके हमारे पास ज़रा मटेरियल एज़ कम्पेयर टू बुद्धिज़्म कम है। इसलिए सिर्फ ओनली सिंगल हमने शो केस में जो जितना भी हमारे पास मटेरियल है हमने उसको डिस्प्ले किया। कदरमनों कतन को संग जिता सो द लाहौर द लुई तारीखी म्यूजियम के दनन कम द गंदहारा तहजीब वाले सर चिकम नवादिरात प्रातरी या मुख्तलिफ कम गैलरीज के चिकम सप्रातरी अगर टोल मुंग तास्तो कतल तासो कतल चे सुमरा दे के चिकम जमूं पाकिस्तान दे या जमूं दा कम खिता दा सुमरा शतमन दा पदे हवाले सर चे दे के कम आसार दी गंदहारा तहजीब दे द तहजीबुन हवाले सर दा सुमरा डाइवर्सिटी लेरी लाहौर म्यूजियम के चिकम संप्रातो तासोली द जमा सर दो मलगरी दी द खैबर पुख्तनख्वा रागली दी द लाहौर म्यूजियम सेल द पारदवी सर खबर तरीको। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मशर संगे खई खैर से कम जई मु सवाबे करना शेयर के लिए खैबर पुख्तनख्वा के कम जईने दी कम लक मिसाल के जबत तास्ता मुंग बद तखबाए कंडरात वालू खलक जी और मुख्तलिफ कंडरात दी या कम आबादी दी अराकनी पे पैसों पस या पे बुतानों पस तदे दवज ना टोले उरान शवे सो कोला तवज्जो न वर गई स्तासो से ख्याल लेके दा जईन हुकूमत पखपल वलका की वाली दा रेनोवेट की दगल तस पाटू न जुड़ के दा सैलानियन बेराजी खैबर पुख्तनख्वा मईशत पर बखनी दा खो ډیر خي بلکې و سم مونږ وایو چې را لکه د سیر ځایونه نو کرانی ګټ شو یا تخبایه شو دا الکانو دی چې لکه پاره غټې مینو دی لر شي چکر وي هغه د پخوانه کم دیوالونه دي یا کم بوتان راوتري مات ګټ پراته دي دا هغه چکر وخی سیرمو کې خپل پکنیک مو کې وغه रिफ्रेशमेंट وشي دا مننه مشر تاسو ما د دوی سره وزیر راغلی ها جی وا دی تاسو څه وکړه دلته میوزیم کې بدلته جی مونږ څه وکړه ډیره زیاته مزه هم ته واغستا او کچره دا د په خپل صوبه کې وینو ډیره زیاته تاسو راغلی دلته په لاهور کې میوزیم کتوله لکه ډیره غټه فائدہ ده کنه سیاحت ته تیم فائدہ ده ور سره یو قومي ورثه زمونږ محفوظ شوی ده مخکې دا دغه پته مو لګی چې مخکې خلک داسې دغه طریقې یو تاریخ وته راجوندې شي جی بالکل پدې اړه راته وایي چې خیبر پښتونخوا کې کم زموږ سیاحتي مقامات دي یا زمونږ کم تاریخ دی یا کم آثار دي ورځ په ورځ باندې ورکیږي خلک زی کودایانې پکې کوي آبادیانې ټولې ورانې کړي کم سیاحتي مقامات چې ټول تباه شو په دغه اړه باندې خیبر پښتونخوا حکومت د پاره څه پیغام دی دا غیر لپاره دا پیغام دی چې بس د دې خپل چې کم دی د دې هغه سکیورټي یا د دې هغه دا کم دغه چې دی دلته کې رايو د کړی چې د حالت کې رايو ځي شي نو مونږ خلکو ته به ډیره زیاته فائدې او مطلب د پیدا دا چې لکه مونږ ته لطف او لغا سیلو خوندونه وته مننه شکریا قدرمنو کتونکو تاسو کته د دې ملګرو خبرې اترم تاسو واورېدې د اول نه کله چې تاسو مونږ د عجایبګر ترالو تاسو د دې حواله سره کم معلومات چې زمونږ زیات نه زیات کوشش تاو چې د دې عجایبګر حواله سره د کې دننه چې کم مجسمه پرتی دي کم پنپاره پرتی دي کم پینټینګز دي یا وغیرہ وغیرہ کم دلته چې کم نوادرات پراته دي دغه حواله سره تاسو ته زیات نه زیات معلومات درکو زیاتره په دې کې د ټولو نه ریچ کم سیویلایزیشن چې دی نو هغه
ګندهارا سیویلایزیشن دی چې کوم د خیبر پښتونخوا کې و د ګندهارا سیویلایزیشن و په خیبر پښتونخوا کې او دا غزه نه چې کم آثار ملاو شوي دي کم نوادرات ملاو شوي کم مجسمې ملاو شوي نو هغه په لاهور میوزیم کې محفوظ کړی شوي ورسره د پاکستان نیشنل او کلچرل هیریټیج چې کم دی هغه په لویه پیمانه په د لاهور میوزیم کې موجود دی چې د دې د وجې نه د بهر ملکونو نه کم ډیلیګیشنز راځي د بهر ملکونو نه کم سیلانیان راځي نو هغه لاهور میوزیم ته راځي د دې د تاریخ په اړه باندې معلومات علي دا څیزونه ګوري او د دې ځای نه بیا د ځان سره معلومات وړي ډېر زیات فایده ده د دې سره د پاکستان معیشت ته هم ده د دې سره سیاحت ته هم ده ورسره زموږ کم کلچرل ډپارټمنټ چې دی هغوی ته هم ډېره زیاته فایده کومه پیسه چې کم دا ځي خو د بدقسمتۍ نه قدرمنو کتونکو نن د لاهور میوزیم کې چې تاسو کم ځای کې هم قیمتي مجسمه ګورئ یا قیمتي کم نوادرات ګورئ نو دا د خیبر پښتونخوا نه راوړل شوي دي په دې لاهور میوزیم کې محفوظ کړی شوي دي خو د بدقسمتۍ نه زموږ خیبر پښتونخوا حکومت یا زموږ کلچرل ډپارټمنټ هلته دغه څیزونو ته دونه توجه نه ورکوي سواد ته که زه تاسو ته یم سواد دی که ملکڼ دی هره سیمه ښه په تاریخي ډول باندې ښه شتمنه ده د هر تهذیب د هر سیویلایزیشن آثار پکې موجود دي خو د هغې باوجود خلک ځي هغه ودانۍ راکني هغه ودانۍ تباه کوي هغه ودانو کې څوک پکې پیسې ګوري څوک پکې بوتان ګوري د دې د وجې نه زموږ زیاتره دغه کم قیمتي ځایونه چې دي چې کم د سیل ځایونه دي کم ته چې د بهر ملکونو نه سیلانیان راځي هغه ځایونه تباه شو هغه ځایونه ټول ختم شو د دې د وجې نه خیبر پښتونخوا حکومت له پکار دي چې څنګه دلته په لاهور میوزیم کې د هر څه محفوظ کړی شوي دي که د دې په ځای باندې خیبر پښتونخوا حکومت دغه ځایونو ته لږه توجه ورکړي نو دا هر څه هغه څه دي کوم چې د خیبر پښتونخوا نه راوړلی شوي نو د خیبر پښتونخوا معیشت به ورسره هم مخ په وړاندې لاړ شي او ورسره به چونکې سیاحت چې کوم دی دا ډېر زیات په معیشت کې اهم کردار لوبوي نو د دې سره به د سیاحت نه معیشت ته یو فایده میلاو شي قدرمنو کتونکو تاسو د لاهور میوزیم دننه چې څو دا هم وکتل تاسو دلته د کم ریسرچ افسر چې د هغوی خبرې اترې مو اورېدې ورسره د دې ملګرو خبرې اترې هم تاسو واورېدې امید لرو چې تاسو پتې خوند اخیستی تر د بل پروګرام پورې خپل قرباني کمال عثماني د خیبر نیوز پوره ټیم له اجازت ورکوي بل هفته به د یو نوي پروګرام سره راځو د لوی الله په امان